असलम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 17 स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अरमान कमरे को लॉक करते हुए नीचे आया। अब उसका रुख बाहर की जानब था। उसे पहले कि वो निकलता सबकी नजर उस पर पड़ी। अरमान, कहाँ जा रहे हो? महमद शाह की करहत आवाज़ ने उसके कदम रुके। एनी कहाँ है और क्या किया है तुमने उस बच्ची के साथ? दादा जान की दाढ़ पर वो लहू में मुड़ा। आप उसी पोती की बात कर रहे हैं जिसे आपने अब तक तस्लीम नहीं किया, अब वो आपकी पोती हो गई? अरमान, हमारे जब्त को मत अरमान, बताओ कहाँ है वो बच्ची? दादा जान घूर आए। कमरे में लाक है वो। ये क्या गिरी हरकत की है? फौरन से पहले जाओ उसे खोलो उसे। दादा जान ने बस चलता तो उसे दो जड़ते जो उनकी पोती को कमरे में बंद करके आया था। नहीं, वो वहीं रहेगी और अगर किसी ने उसे लाक खोलने की कोशिश की तो मेरा मरा हुआ मुंह दिखेगा। अरमान ने सानिया को ऊपर बढ़ते हुए देखकर कहा, जिसके कदम उसके पापा जहाँ थे वहीं पर रह गए। बहुत पछताएंगे आप भाई, बहुत पछताएंगे। आप एक दफ़ा तो उनकी बात सुनते, खुद ही उन्हें मुजरम तस्वर करके सजा भी दे डाली। उससे पहले कि सानिया कुछ कहती, अरमान हवेली से निकलता चला गया। मेरी बात कोई क्यों नहीं सुन रहा आहर? सानिया ने रोते हुए कहा। सानिया, अपने कमरे में जाओ फौरन। सलमा बेगम उस पर गुस्सा हुई। अरमान ने जो सजा दी है तो कुछ सोच कर दी होगी ना, वरना वो क्यों उस पर इल्ज़ाम लगाता? जरूर वो लड़की हमारे घर को बेखेरना चाहती है। सलमा बेगम ने गुस्से से कहा। तो बल्किस बेगम और सलमा बेगम ने उनका भरपूर साथ दिया। मामा, मगर सानिया कमरे में जाओ फौरन। तुम्हें समझ नहीं आई? अरम ने इसको डांटा। अरम, तुम्हारे लिए तो भाभी इतना कुछ किया और तुम? बस करो सानिया, जो मेरे भाई के साथ सिंसियर नहीं है वो मेरे साथ कि हमारे साथ क्या होगा? सानिया उसके सबकी अकल पर मातम करते हुए कमरे में चली गई। मैं हमेशा अल्लाह परेशान थे। उन्हें भी एनी बहुत अजीज हो गई थी। उनकी नज़रों में कुछ हफ्ता पहले का मंजर ताज़ा हुआ। जब वो शहर से वापस आ रहे थे वो सड़क काफ़ी सुनसान थी। जहाँ उनकी गाड़ी खराब हो गई थी, दूर दूर तक जंगल ही जंगल था। शाह साहब, गाड़ी खराब हो गई है, मकैनिक की जरूरत पड़ेगी। ड्राइवर ने गाड़ी चेक करके महमद शाह को कार के दरवाजे पर आकर इतला दी। उससे पहले कि वो कुछ कहते, कुछ उबाश लड़कों की जीप उनके पास आकर रुके, जो यकीनन एडवेंचर के लिए आए हुए थे और अब इन राहगीरों को तन्हा देकर लूटना चाह रहे थे। ओए बुड्ढे, चल बाहर निकल। दो लड़कों ने उनके ड्राइवर को काबू किया, जबकि एक लड़का उन्हें जबरदस्ती घर से निकालने लगा था। ये क्या बदतमीजी है? वो कड़क लहजे में बोले। क्यों अबे, तू कहीं का मिनिस्टर लगा हुआ है? सामने वाला लड़का कम्युनिटी से बोला। देखो, हमें जाने दो वरना तुम लोगों को पुलिस से हवाले कर देंगे। जो करना है कालिना, मगर अभी तो सब कुछ निकाल जो तेरे पास है। चल निकाल, बाद में किसी को बताने का लायक बचेगा तो बताएगा ना। इन तीन लड़कों के लीडर ने बदतमीजी की तमाम हदें पार करते हुए कहा, जिस पर उनके साथियों का कहका लगा। इसी छीना झपटी में इस लड़के ने महमद शाह को दिखा दिया, जिसे वो बुरी तरह से लड़खड़ाकर गिरने लगे थे कि दो मेहरबान हाथों ने उनको थाम लिया। उन्हें अपने हैरबा को देखना चाहा तो ये देखकर उनकी हैरत की इंतहा न रही कि वो हैरबा कोई और नहीं, उनकी अपनी पोती ऐनी थी, जो इन चारों लड़कों को बसम कर देने वाली नजर से देख रही थी। ओहो, ब्यूटी इन द फॉरेस्ट। लीडर की हवा से बढ़ी हुई आवाज पर महमद शाह को जी भड़का ताव आया। ना हजारों जबान संभाल कर बात करो वरना गद्दी से खींच लेंगे। दादा जान ने गुस्से का ग्राफ पढ़ा तो उन्होंने तमाम लिहाज पर ताक कर रखा। उन्हें कहाँ गवारा था कि उनकी इज्जत को मैली निगाह से देखे। तुम यहाँ क्या कारी हो? महमद शाह ने एनी से गुस्से में दरियात किया। वारे मुल्ला, हमें यहाँ कोई मुंह नहीं लगाता और ये बुढ़ा हसीना लिए घूम रहा है। हटा बे साले को, अब जरा हम भी तो इस टिकनी का मजा चखें। वो लड़का आंखों में हवस ले बोला। ओ रियली, आओ। एनी से ऑफर की तो वो बड़े इरादे किए उसकी तरफ बढ़ा। जैसे ही उसने महमद शाह को दिखा देना चाहे, एनी उसका वही हाथ भगा कर मरोड़ दिया। वह कड़क की आवाज के साथ टूटा और वह चीखता हुआ नीचे बैठ गया। उसके साथ अपने दोस्तों की हालत देखकर गुस्से में उसकी तरफ बढ़े तो एनी ने अपनी ब्लैक बेल्ट होने का भरपूर फायदा उठाते हुए उन्हें दंड का रख दिया। और तो बोल, जरा इसी हाथ से तूने दिखा दिया था ना मेरे दादा को। एनी उसके हाथ की हड्डियां तोड़ने तो हुए कहा, जो रो रो को उसे माफी मांग रहा था, मगर एनी तो जुनूनी होकर उसे मारी जा रही थी। हिम्मत कैसे हुई मेरे दादा जान को हाथ लगाने की? कैसे लगाया हाथ? महमद शाह तो उसका जुनून देते हुए शशिदर रह गए थे। फिर उन्होंने एनी को ठंडा करते हुए लड़कों की जान बख्शी करवाई। एनी उन्हें लिए हुए गाड़ी में आई जो उनसे पीछे उतारी थी। कहाँ से सीखा है तुमने ये सब? महमद शाह ने संजीदगी से पूछा। लंदन से, इसलिए उसी ने संजीदगी से जवाब आया। उसी दिन महमद शाह समझ गए थे बजाय इन सबसे नफरत करने में लड़की अंदर से अपने जुनूनी रिश्तों के लिए कितनी एहसास है। और इसी दिन से महमद शाह का दिल एनी की तरफ से साफ हो गया था, बल्कि वो उनकी फेवरेट बन गई थी, जिसका हवेली में किसी को मालूम नहीं था। और अब महमद शाह कमरे में बंद हुई एनी के लिए तड़प रहे थे, मगर अरमान की कसम उनके हाथ बांध के थे। नीचे गिरते ही एनी के मुंह से चीख निकलती थी, जो माँ जल्दी में नजरअंदाज कर गया था। इतना खून बहने की वजह से एनी को चक्कर आने शुरू हो चुके थे और पूरे जिस्म से जान निकलती हुई महसूस हो रही थी। वो बहुत हिम्मत से लड़खड़ाते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ी और पूरा जोर लगाकर खटखटाया, मगर जवाब न दारद। उसका दिमाग सुन हो रहा था, उसके पास वक्त बहुत कम था। वह गिरते पड़ते अपने फोन के पास पहुंची और करीम साहब को कॉल मिलाया। बाबा जान। दूसरी तरफ से रब्ता होते ही उसने रंधी हुई आवाज में अपने सबसे करीबी मोहसिन को पुकारा। आगे से उनकी आवाज में तरफ महसूस करके वह जहमी से मुस्कुराई। बाबा,
جان نے انہوں نے اٹکتے ہوئے کہا، آپ کی قسم پر سر تسلیم ہم کاٹ کے ہم اس بے ضمیر حویلی کو تو آ گئے تھے اور اپنا مقصد یعنی اماں کے قاتل کو ڈھونڈ لیا، مگر جس شخص کو ہماری حفاظت کا ذمہ دیا تھا وہ ہماری حفاظت نہ کر سکا۔ اس کی آواز بے رپت تھی، جیسے اتنا بولنے میں پوری جان لگ گئی ہو۔ ہماری بہت خواہش ہے کہ ایک دفعہ آپ کو آخری بار دیکھنے کی، اسے پہلے کہ بہت ہی دیر ہو جائے، اسے پہلے کہ وہ اور کچھ بولتی وہ تراک کے نیچے گری اور آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا، وہ بہت گہرا اندھیرا جس نے اس کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ افندی ہاؤس میں سبھی کریم صاحب کے کمرے میں موجود مائرہ، حدید، ہانیہ اور علی کی شادی کی تاریخ طے کر رہے تھے، جبکہ بچے پاس ہی کارٹ پہ بیٹھے ہوئے ہنسی مذاق کر رہے تھے۔ اینی سے بھی پوچھ لینا چاہیے، کریم صاحب کو اس کی کمی کھلی تو کہا۔ مجال ہے جو دادا جان ایک دفعہ بھی اپنی نکمی نواسی کو بھولے۔ علی نے انہیں تنکا کہا، بھائی ہم کیوں بولنے لگے اپنی عزیز جان بیٹی کو، اور میاں کو تم ایسے رہے ہو جیسے تمہیں اسے کوئی راز بتائے بغیر کھانا ہضم ہو جاتا ہو۔ کریم صاحب نے لطیف سا طنز کیا۔ علی منہ بسو کر رہ گیا، کیونکہ وہ سچ تو کہہ رہے تھے۔ علی کوئی بھی بات اینی کو بتائے بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ جو بھی ہو، اینی کو لے کر کریم صاحب اور علی جتنا ٹچی تھے شاید ہی کوئی ہو۔ رہنے دے دادا جان، اس نے غور سے مجھے پوچھ لیا ہے، کل سے فون کر رہا ہوں، مجال ہے جو اس نے اٹھایا ہو۔ علی جلے دل سے بولا تو سب نے ہی اسے اینی کو مس کرنے پر مسکرا دیے۔ تبھی اچانک کریم صاحب کا فون بج اٹھا۔ انہیں دیکھا تو اسکرین پر اینی کا نام شان سے جگمگا رہا تھا۔ لو بھائی، آ گیا تمہاری ہم راز کا فون۔ کریم صاحب خوشی سے اونچا بولے تو سب ان کی طرف متوجہ ہو گئے۔ سلام بابا کی جان۔ خاموشی پر کریم صاحب نے سلام لینے میں پہل کی۔ آگے سے پتہ نہیں کیا کہا گیا تو وہ بے چین ہو اٹھے۔ اینی میری جان، کیا ہوا ہے؟ وہ پریشانی سے اٹھ کھڑے ہوئے، ان کو دیکھا دیکھی سبھی پریشان ہو گئے۔ بیٹا، یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ میرا دل ہول رہا ہے۔ کریم صاحب کی آنکھیں آنسو سے بڑھ گئی۔ کیا ہوا دادا؟ کیا ہوا دادا جان؟ اینی کو علی طرف پر ان کے پاس آیا۔ اینی، ان کی آواز کانپی۔ اینی، اینی، ہیلو میری بچی، کیا ہوا دادا جان؟ ہوا کیا ہے؟ علی میری بچی، علی میری بچی، اس سے کچھ ہو گیا ہے۔ وہ جواب نہیں دے رہی، پتہ نہیں کیا کر رہی تھی کہ آخری دفعہ آپ کو دیکھنا چاہتی ہے۔ گاڑی نکالو فوراً۔ کریم صاحب کے روندے لہجے پر علی فوراً باہر دوڑا۔ پیچھے کبیر اور ہادی بھی انہیں لیے نکلے تھے، باقی سب کو وہ شاہ حویلی لے جانے سے منع کر چکے تھے۔ پورے راستے ان کے لبوں پر ایک ہی دعا رہی کہ اینی ٹھیک ہو۔ ایک جھٹکے سے دونوں گاڑیاں شاہ حویلی کے سامنے رکی اور وہ سب اندر لپکے۔ کہاں ہے میری بہن؟ اینی، اینی! علی زور زور سے پکارنے لگا۔ یہ کیا تماشا لگا رکھا ہے؟ یہ ہماری حویلی ہے، کوئی سرائے نہیں۔ دادی جان نے تمیز لہجے میں بولی۔ اینی کہاں ہے؟ علی ایک لفظ سے باکتا ہوا بولا۔ کمرے میں بند ہے تمہاری فحاشہ بہن، بلکہ بیگم تنتے لہجے میں بولی۔ کریم صاحب تو ان کی بات پر نڈال ہوتے ہوئے گرنے والے ہو گئے تھے۔ تمیز سے بات کریں، آپ کو ہمت بھی کیسی اس کے بارے میں ایسی بات کرنے کی؟ علی دارا، کمرہ کہاں ہے اس کا؟ کبیر نے بسم کر دینے والے انداز میں ان سے پوچھا۔ تم اسے نہیں مل سکتا۔ ارمان اس بات چلر کو کمرے میں بند کر گیا ہے۔ سلما بیگم نے بھی طنز کے تیر چلاتے ہوئے انہیں روکا۔ شٹ اپ، شٹ اپ! ایک اور لفظ نہیں ورنہ زبان کھینچ لوں گا میں آپ کی۔ علی آگے بڑھ کر جس کو ارحم نے دکھا دیتے ہوئے پیچھے کیا۔ دوسروں کی زبانیں پکڑنے کے بجائے اپنی بہن کو اگر عزت کا مطلب سمجھایا ہوتا تو یہ نہ کہتے۔ ارحم کی بات پر علی نے ضبط چھوڑتے ہوئے اس کو مکہ جڑا۔ اسے پہلے کے بعد ہاتھا پائی تک جاتی۔ ثانیہ نے انہیں اینی کے کمرے کی چابی لا کر دی، جو علی چورنے کے انداز میں لیتا ہوا اوپر بھاگا۔ اس کے پیچھے ثانیہ بھی تھی، جبکہ کبیر اور ہادی کریم صاحب کے پیچھے نیچے ہی تھے، جو نڈال سے لگ رہے تھے۔ علی نے جو ہی دروازہ کھلا تو فرش پر جا بجا خون دے کر ان کی جان حلق میں مٹ گئی تھی۔ وہ بے جان ٹانگوں سے آگے بڑھا تو بیٹھ کے دوسری طرف اینی پوری زخمی وجود کے ساتھ لہو لہان پڑے ہوئے تھے۔ علی سو دیتا ہوا ایک دم نیچے گرا۔ اینی! اس کے منہ سے سرگوشی نما آواز نکلی۔ ثانیہ اس کو دیکھا تو اس کی چیخ نکل گئی۔ وہ روتے ہوئے آگے بڑھی سے سیدھا کیا۔ بھابھی، بھابھی اٹھیں! اس نے اینی کا منہ تھپتھپایا تو اس کا پورا ہاتھ خون سے رنگ گیا۔ بھابھی اٹھ نہیں رہے۔ اسے علی کو سکتے میں پا کر اسے جھنجھوڑا، جو ہوش میں آیا۔ اینی، اینی میری جان، اٹھو! علی نے اس کا سر اپنی گود میں رکھتے ہوئے کہا۔ یار ایسا نہ کرو، علی نے روتے ہوئے کہا، جو آج تک کبھی نہیں رویا تھا۔ اپنی مضبوط بہن کو یوں جان گرماتے ہوئے دیکھ کر شدت سے رو دیا تھا۔ اینی پلیز ہوش کرو! مگر وہ ہوش میں ہوتی تو جواب دیتی نا۔ علی کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ نیچے جو ہی ثانیہ کے چیخ کی آواز پہنچی، کریم صاحب دل تھام کر وہیں بیٹھ گئے تھے، جبکہ ارحم اور کبیر اوپر بھاگے۔ اوپر کا منظر نہایت ہی ناقابل یقین تھا۔ کبیر ہوش میں آتے ہی اینی کے پاس دوڑا اور اس کی نبض ٹٹولے جو رک رک کر چل رہی تھی۔ علی، یہ وقت ہوش سے کام لینے کا ہے، جلدی چل! اینی کو ہسپتال لے کر۔ اس کا خون بہت ہی بہہ گیا۔ علی نے ہوش میں آتے ہوئے اینی کو بازو میں اٹھایا اور نیچے بھاگا۔ جہاں جہاں سے وہ گزر رہا تھا وہاں سے فرش خون سے رنگتا جا رہا تھا۔ کریم صاحب کی جو ہی نظر علی کے بازو میں خون سے بڑی ہوئی اینی پر پڑی تو ان کا کلیجہ منہ کو آ گیا، جبکہ محمد شاہ کا بھی یہی حال تھا۔ وہ سب اس کی طرف لپکے۔ یہ کیسے ہوا؟ محمد شاہ پریشانی سے بولے۔ ان کے نام نہاد پوتے نے کیا ہے یہ سب۔ میری ایک بات یاد رکھیے گا، اگر میری اینی کو کچھ ہوا تو چین سے آپ کے پوتے کو بھی نہیں رہنے دوں گا۔ علی یہ کہتے ہوئے اینی کو لیتے ہوا نکلتا چلا گیا۔ اس کے پیچھے کریم صاحب اور کبیر بھی نکلے، جبکہ ہادی وہاں کھڑا سب پر نفرت پر نظر ڈالنے لگا۔ ایک ایک کو دیکھ لوں گا، پہلے میری پھپھو اور اب ان کی بیٹی کو تم لوگوں نے ظلم کی بینر چڑھا دیا۔
यू जस्ट वेट एंड वाच। हादी कहता हुआ किसी को कॉल मिलाकर अस्पताल आने का हदायत देते हुआ गाड़ी की तरफ भागा। अहमद शाह की तबीयत पहले ही खराब थी, जिसके बाद उस मामले में अनजान में कमरे में थे, जबकि रकिया बेगम भी उन्हीं के साथ ही। बाकी बच्चे हवेली वाले तो उन्हें एनी की हालत से कोई गर्ज नहीं थी, सिवाय सानिया और दादा जान के, जो कि इन सब के मना करने के बावजूद अस्पताल चले गए थे। सानिया को नहीं जाना चाहिए था। अरहम परेशान से बोला, जबकि इसकी बात पर अरीबा ने उसे देखा। अरहम, सब बातें एक तरफ, मगर वो इंसान है, तुमने देखा नहीं है भाई ने उनके साथ क्या किया। अरीबा के कहने पर अरहम झंझलाया, जो भी हो भाई ऐसा नहीं कर सकते, नहीं मानता। अरीबा से रूह ही मोड़ गई थी। यह सच था कि वो एनी पर गुस्सा थी, मगर उसे एनी के लिए ये सब नहीं चाहता, उसे दिली दुख था। सब ऑपरेशन थिएटर के बाद परेशान हाल खड़े थे। क्रीम साहब को तो गोया चुप्पी लगी थी। वो अपने आप को एनी का मुजरिम समझ रहे थे, क्योंकि उन्हीं की कसम की वजह से एनी बाहर रुकी थी और अब से ये सब उनका सर दर्द से फटा जा रहा था। सानिया ने तमाम बातों से आगाह कर चुकी थी कि कैसे अरहम गलत फहमी का शिकार हुआ था। तो बेबी वहां पहुंच चुका था। वो खुद भी एनी के लिए परेशान था। वो सब बेसब्री से डॉक्टर का इंतजार करते जब एक नर्स अफरा तफरी में बाहर निकले। पेशेंट की हालत बहुत ही खराब है, हमें नहीं लगता कि हम बच्चे को बचा पाएंगे। बाकी रही पेशेंट तो उनकी तबीयत खून बह जाने की वजह से बहुत ही बिगड़ चुकी है, फौरन ओ नेगेटिव ब्लड का अरेंज करें। वो कहते चली गई थी, जबकि बच्चे का सुनकर तो दोनों खानदानों को शदीद दचका लगा था। तो क्या वो अपने वारिस को इस दुनिया में आने से पहले खो चुके थे? हम में से ओ नेगेटिव ब्लड किसका है? मगर सबके सर नफी में हिलने पर अली लबिश कर रह गया था। भाई का ब्लड मैच करता है भाभी से, मगर वो फोन नहीं उठा रहे। सानिया ने रोते हुए कहा। अली उसकी बात सुनते ही ब्लड अरेंज करने के लिए भागा। उससे पहले कि वो अस्पताल से बाहर भागता, उसका टकराव शहरी और इब्राहिम से हुआ। ओहो, क्या हुआ है? अली ब्रो, इतनी जल्दी में कहाँ जा रहे हो? शायद उसे पहचानते ही पूछा। वो एनी, वो उसने बेरब्त अल्फाज में कहा तो उन्हें किसी अनहोनी का एहसास हुआ। क्या हुआ है? शायद ने उसे संजीदगी से पूछा। उसके लिए ओ नेगेटिव ब्लड चाहिए। अली ने तमाम सूरत हाल से कहा, किया मेरा ब्लड भी ओ नेगेटिव है, जल्दी चलो। इब्राहिम ने जल्दी से कहा तो वो सब बगैर वक्त गया कि वे ऑपरेशन थिएटर की तरफ बढ़े। इब्राहिम ने एनी को फोन तो दे दिया था, मगर डॉक्टर्स अभी भी नाउमीद नजर आ रहे थे। शायद ने फोन कर निमरा को भी बुला लिया था, जिसका रो रो कर बुरा हाल हो चुका था। शायद उससे कहो ना कि वो मुझे छोड़कर ना जाए, मैं उसके बगैर कैसे रहूंगी। निमरा ने रोते हुए शायद को झंझोड़ा, जो खुद आंखों में आंसू लिए से तसल्ली दे रहा था। उसे वापस आना ही होगा, मेरी एनी इतनी कमजोर नहीं है, वो तो सबको हरा देती है। निमरा ने अपने आप से बड़बड़ाते हुए कहा। रात के 2 बज चुके थे जब एक डॉक्टर तेज से उनकी तरफ बढ़ता हुआ आया। सब आंखों में उम्मीद लिए उसे देख रहे थे, जबकि वो उनकी आंखों में उम्मीद देता हुआ दुखी लहजे में बोला, आई एम वेरी सॉरी। उनकी तबीयत बहुत बिगड़ चुकी है, वो आखिरी सांसें ले रही हैं। वो अब सबसे मिलना चाहती है, वक्त बहुत कम है, जल्दी करें। जबकि इतना सुना था कि सब ऑपरेशन थिएटर की तरफ भागे। एनी बेटा, मेरी जान, आंखें खोलो, देखो बाबा जान आ गए हैं। करीम साहब की आवाज़ सबके बावजूद रुंदे। उनकी आवाज़ पर एनी जो पट्टियों में जड़ी हुई थी, उसकी आंखें खुली और धीमा से मुस्कुराई थी। फिर बार बार सबको देखा, उसकी आंखों में आंसू चमकने लगे थे। सानिया पर नजर पड़ते ही उसकी नजर थम गई। भाभी प्लीज मुझे माफ कर दें, सानिया ने आगे बढ़कर आने का हल्का करते हुए कहा, जिस पर उसने धीमी से मुस्कुराहट से जवाब दिया, मुझे तुमसे कोई गिला नहीं है सानिया, तुम तो बहुत अच्छी हो। हम तुम्हारे उद्बेर के लिए बहुत खुश हैं। कुछ भी हो जाए उसे सारी रात छोड़ना ना, उसने दुबे को देते हुए कहा, जिसने असबाब में सर हिलाते हुए सानिया का हाथ थाम लिया। इस पर एनी मुस्कुरा दी, मगर उसकी मुस्कुराहट थमी। मगर हम अरमान को कभी माफ नहीं कर पाएंगे, वो कातिल है हमारा और हमारे बच्चे का। एनी की आंखों में आंसू का ना रुकने वाला सिलसिला जारी हो चुका था, जिस पर सभी रो दिए। वह तड़पेगा, उसे सुकून में हिस्सा नहीं होगा। हम उसे बदवा नहीं दे रहे, हम जानते हैं उसे अब तक अपनी गलती का एहसास हो गया होगा। उसने जो भी किया उसे फंसाया गया था, मगर अब उसके साथ हम नहीं होंगे तो वो रोएगा और पछताएगा, क्योंकि वो अपनी मोहब्बत पर यकीन ना कर सका। उसे कहना कि बेशक हम अपनी मोहब्बत की आदत उसे माफ कर भी देते, मगर एक माँ उसे माफ नहीं करेगी कभी। उसकी सांसें तेज हो गई थी। उसने अली की तरफ देखा, जो उसके लिए रो रहा था। उसे कांपते हुआ एक हाथ वार किया तो उससे आग लगा। ये चुटकी, मैं तुम्हें ऐसे नहीं जाने दूंगा, अभी तो हमने बहुत सारा जीना है, मैं नहीं रह सकता यार तुम्हारे बगैर। आहर में वो बच्चों की तरह रो दिया। हमारे बाद तुम्हें ही सबको संभाला है, उसने अली का प्यार से देखते हुए कहा। अब इसकी तो जी निमरा पर थी, जो सबका लिहाज बुलाए रोए जा रही थी। निमरा मेरी जान, हमें आज तक तुम जैसा दोस्त नहीं मिला। हम खुशकिस्मत है जो तुम जैसे दोस्त और शहरी और इब्राहिम जैसे भाइयों से नवाजे गए। उसका इतना कहना था कि वो बात उसके गले लग गई। बाबा जान, इन दुनिया में हम सबसे ज्यादा आपसे प्यार करते हैं, और दादा जान आपसे भी। एनी ने करीम साहब के साथ ही महमद शाह को मुखातब किया, जो मजबूत होने के बावजूद रो दिए थे। अचानक उसकी हार्ट बीट तेज हुई थी। अली डॉक्टर को बुलाने वागा। हमारी ख्वाहिश है हमारी आरी ख्वाहिश है कि हमें यहीं से कफन बंद कर दिया जाए और किसी को हमारा चेहरा ना दिखाया जाए, और कब्र की ताहती भी हाली हो, क्योंकि हम दुनिया में माँ बाप के बगैर रहे हैं, वैसे ही हमारे शोहर ने भी हमसे रिश्ता तोड़ लिया है, तो अब किसी का ही नाम की गुंजाइश नहीं है।
اسے سانس نہیں آ رہا تھا، اس کی سانس اکھڑ رہی تھی۔ ثانیہ اور نمرہ تو زور سے رو دی، اسے دیکھا نہیں جا رہا تھا۔ ہم جاتے ہیں، ہماری آخری خواہش کا احترام کیا جائے، ایلی نے کریم صاحب کی طرف دیتے ہوئے کہا جو خود بھی بے جان نظر آ رہے تھے۔ کتنا خوبصورت ہے نا اپنوں کے بیچ آخری سانس لینا بھی۔ ایلی نے درد بھری مسکراہٹ سے کہا ڈاکٹر اسے دیکھتے تھے، ہم آپ سب کے بہت چاہتے ہیں۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ اس نے ایک آخری ہچکی لیے، اس کی ہارٹ بیٹ لائن سیدھی ہو گئی جس میں زندگی کی چمک بھی باقی نہ تھی۔ سب کو گویا سانپ سوکھ گیا تھا، سب چونکے تب جب ڈاکٹر نے ان کے منہ پر سفید کپڑا ڈالا تھا۔ شی از نو مور۔ سب کی نہ رکنے والی چیخو پکار شروع ہو چکی تھی۔ کریم صاحب وہیں پر ہوش و حرس سے بیگانہ ہو چکے تھے۔ اینی کو اس کے کہے کے مطابق وہیں سے کفن بند کیے افندی ہاؤس لے کر جایا جا رہا تھا۔ جب افندی ہاؤس کے باہر ایمبولینس کے سائرن گونجے تو سب گھر والوں نے دل تھام لیے۔ مرد حضرات فوراً باہر بڑھے، جہاں کسی کو چارپائی پر ڈالے اندر لایا جا رہا تھا۔ وہ سب صدمے کی کیفیت میں تھے۔ حدیث جلدی سے آگے بڑھا اور علی سے پوچھا علی یہ کون ہے؟ جس پر علی نے لال آنکھیں اٹھا کر اس کو دیکھا اور اس کے گلے لگا کر بچوں کی طرح رو دیا۔ وہ ہمیں چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہے؟ علی کی پاپا حدیث کے الفاظ اپنی موت آپ مار کے۔ یہ وہ کیا کہہ رہا تھا؟ یہ کوئی مذاق تھا یا ان کا امتحان؟ سبھی اندر کی طرف بڑھے، جہاں خواتین ان کا حال ان سے بھی برا تھا۔ زرینہ بھی بے ہوش ہو چکی تھی۔ ماہین، مائرہ، مشال کی تو رو رو کے ہچکیاں بن گئی تھی، کسی کے پاس دلاسا دینے کا ایک لفظ نہیں تھا۔ صبح سبھی لوگ رفتہ رفتہ آنا شروع ہو چکے تھے۔ خواتین نے اس کا آخری دیدار کرنے کی ضد کی تو انہیں اینی کی آخری خواہش کے بارے میں بتایا گیا، جس پر وہ چپ سا دیے تھے۔ جنازہ اٹھا تو دل دہلا دینے والی آہو پکار شروع ہو گئی۔ کون سا ایسا فرد تھا جو رو دیا نہ ہو؟ وہاں تو جیسے غموں کا بسیرا ہو چکا تھا۔ کریم صاحب نے ساتھ جانے کی بہت ضد کی، مگر ان کو ڈاکٹر نے سختی سے بیڈ سے نہ اترنے کی تاکید کی تھی۔ جب علی نے اینی کو دفنایا تو اس کا دل کڑلایا۔ وہ اپنا ایک حصہ جہاں دفن کر رہا تھا وہ کیسے رہتا اس کے بغیر؟ اس نے شدت سے ارمان کے مرنے کی دعا کی۔ جب وہ شام تک وہیں قبر پر بیٹھا رہا تو کبیر سے نانا کرنے کے باوجود بھی گھر لے گیا، جہاں سے اب یقیناً خوشیاں بہت ہی دور جا چکی تھی۔ ثانیہ تھکے قدموں کے ساتھ مہمان شاہ کو لیے ہوئے حویلی میں داخل ہوئی۔ آ گئی نند کی سیوا کر کے؟ بلقیس بیگم نے تنزیہ بولی۔ ثانیہ تم کسی سے پوچھ کر اس بدکردار لڑکی کے پاس گئی؟ سلمیٰ بیگم نے اسے گھر کا بس کر دے خدالا، بس کر دے، مر چکی ہے وہ، مر چکی ہے آپ کی بے یقینی انہیں۔ وہ غصے سے کہتی ہوئے روتے ہوئے اپنے کمرے میں بھاگی گئی۔ ابو یہ کیا کہہ کر گئی ہے؟ دلاور شاہ نے دریافت کیا، جس پر وہ ان پر تعصب بھر بھی نظر ڈال کر کمرے میں بند ہو گئے تھے۔ ارمان پوری رات سڑکوں پر مارا مارا پھرتا رہا۔ اب غصے کی وجہ سے شدید بے چینی نے لے لی تھی۔ جو بھی تھا اسے سب کے سامنے اینی کو یوں بے عزت نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ کیسے اپنی محبت کو سب کے سامنے دو ٹکڑے کر گیا تھا؟ سوچ سوچ کر اس کا سر درد سے پھٹا جا رہا تھا۔ 2 بجے کے قریب اس کے دل کو شدید بے چینی نے گھیر کر کہ اس کی سانسیں بند ہونے لگی تو وہ گاڑی سے باہر نکلا۔ اس کے دل میں درد بڑھتا جا رہا تھا۔ یہ میرے دل میں اتنا درد کیوں بڑھ رہا ہے؟ کیوں لاکھ چاہنے کے باوجود اس کا دل اینی کو گناہ گار تسلیم نہیں کر رہا تھا؟ اس کی اینی اس کو اتنا بڑا دھوکہ نہیں دے سکتی۔ وہ پھر رہ رہ کر ارمان کو اس کی آنکھوں میں بے یقینی، محبت کا برم ٹوٹنے کا دکھ، اس کا یقین نہ کرنے کا دکھ واضح نظر آتا۔ وہ نظر اس کے ذہن سے چپک گئے تھے۔ اس نے الٹا ہاتھ بولنے پر مار مار کر زمین کر ڈالا، جسے اس نے اینی کو دکھا دیا تھا۔ نہیں، مجھے اینی کی بات سننی چاہیے۔ ایک دفعہ کیا پتا یہ سب غلط ہو جو مجھے دکھایا گیا تھا، اور وہ تصویریں بھی۔ ارمان کا غصہ جھٹا تو اس نے ٹھنڈے دماغ سے سوچا ہاں اسے اینی سے بات کرنی چاہیے، اس لیے اسلام میں غصے کو حرام قرار دیا گیا ہے۔ صبح کے 11 بج چکے تھے۔ اسی سوچ بچا میں ارمان پھر سے گاڑی لیے حویلی کی طرف نکلا، اینی سے بات کرنے کے مقصد سے۔ اس بات سے بے خبر کیا وہ کبھی اپنی عزیز جان بیوی کی آواز بھی سن پائے گا یا نہیں۔ قسمت اس کو دیکھ کے دکھ سے مسکرا دی۔